देखिए, हर लड़की शादी के बाद ये चाहती है कि उसकी ज़िंदगी जो हो खुशहाल हो, पुरसुकून और इत्मीनान वाली ज़िंदगी हो। जनाब, हर माँ की ये ख्वाहिश होती है कि और हर बीवी की ये ख्वाहिश होती है कि उसकी ज़िंदगी में हर खुशी हो, जहाँ पर वो अपने घर में अपने संवारे, सुलझाए, अपने घर को अच्छी तरह से मैनेज कर अपने। और वो कामयाबी की कुंजी जो होती है ना, वो किस चीज़ में होती है जनाब? आज इस वीडियो में मैं बात करूँगी आपसे कि 3 ऐसी राज़ की बातें हैं जो 20 साल के बाद भी आपकी ज़िंदगी जो पुरइत्मीनान और पुरकोशिश और पुरसुकून होगी जनाब। तो चलिए जी, आज की वीडियो को आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, हंसती होगी, मुस्कुराती हुई, सदाई हुई हंस रहे मुस्कुराते रहो, अपनी आप ही के साथ रहें जनाब। आपकी आप ही अल्लाह के करम से आपकी सबकी दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक ठाक है जनाब। चलें जी, वीडियो का आगाज़ जो है, आज आपने पहले ही थंबनेल में देख लिया होगा कि वीडियो का थंबनेल क्या है। 3 ऐसी राज की बातें जो 20 साल के बाद भी आपको ऐसा लगेगा कि शौहर आपके दीवाने हो जाएंगे जनाब। तो आज हमने क्या करना है अपनी ज़िंदगी में और अपने लाइफ में। हर औरत की ये ख्वाहिश होती है ना कि उसकी ज़िंदगी में उसका शौहर जो है उसके साथ कोऑपरेटिव हो, उसके साथ उसकी सुनता हो और उसके लिए स्टैंड लेना जानता हो जनाब। हर बीवी की ये ख्वाहिश होती है कि उसका शौहर जो उसके लिए जब स्टैंड लेता है ना, तो बीवी भी को भी दिली खुशी होती है कि मेरे लिए कोई बोलने वाला है। लेकिन देखें, यहाँ पर बोलने वाला तो उसके साथ बीवी के क्या फ़राइज़ होते हैं, तो वो आज की वीडियो में मैं आपसे बताऊंगी जनाब। वही घर के रैंडमली काम। आज मैं समोसे बना रही थी, चने मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया और यहाँ पर जनाब मैंने अब मैदा जो है वो गूंदने के लिए डाल लिया था। इसके बीच में मैंने नमक डाला और घी डाला, 2 चम्मच घी के डाल दिए जनाब। इसके तकरीबन 7 से 8 जो है वो समोसे मैंने बनाने हैं और इसके में मैंने नमक डाल दिया, अजवाइन डाल दिया, थोड़ा सा ज़ीरा डाल दिया और नीम गर्म पानी जो है वो मैंने डाल के इसको मैंने अच्छे तरीके से गूंद लिया। और ऐसा गूंदना चाहिए कि जहाँ से बिल्कुल भी मतलब खुश्क ना हो और ख़ुद ब खुद ऑटोमेटिक जो है वो गिरफ्त में आ जाए। तो इस तरह का मैदा गूंदना। तो फिर यहाँ पे मैं सालन वाली चाट भी बनाऊँगी साथ में, और साथ साथ आपको दिखाती रहूँगी। और जी, यही क्लिप्स मैंने आपके लिए बनाए हैं। तो जनाब, आज की वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो जनाब, वो कौन सी बातें हैं जो शौहर के दिल में घर कर लेते हैं जनाब? 20 साल के बाद भी वो बीवी और अपने शौहर के साथ ही रहना पसंद करते हैं। वो शौहर जो अपनी बीवी के लिए दीवाना हुआ फिरता है जनाब। तो जी, नंबर 1 पे हमने क्या देखना है? नंबर 1 पे ये है कि जनाब सबसे पहले आपने क्या करना है, गिले शिकवे जो है वो नहीं करने, क्योंकि गिले शिकवे जो करने हैं वो इंसान को खा जाते हैं और इंसान के घर की बरकत को खा जाते हैं। गिले शिकवे नहीं करने। गिले शिकवे से ये होता है कि मर्द जब गिले शिकवे बीवी करी तो अक्सर औकात बीवी का ये गिला होता है कि उसके शौहर जो उसको टाइम नहीं दे रहे। अक्सर औकात कहती है ना बीवियाँ कि मेरे शौहर जो है वो हर टाइम मोबाइल में लगे रहते हैं या उनको टाइम नहीं दे रहे होते, या गिले शिकवे कर लेती हैं क्योंकि शौहर को आने का टाइम जब हो रहा होता है तो फिर वो क्या होते हैं कि वो ऐसी ही बेरौनक सी बैठी होती हैं, बस आते हैं तो। क्योंकि जॉइंट सिस्टम फैमिली में आपको पता है बहुत सी ऐसी बातें हो जाती हैं जो नागवार गुजर रही होती हैं। तो क्या होता है फिर जब शौहर जब आते हैं तो फिर वो बुछाड़ जो होता है वो एकदम शौहर से किया जाता है। और फिर क्या होता है, आहिस्ता आहिस्ता शौहर के दिल में भी ये होता है कि बस इससे बात करेंगे, इसके पास सिर्फ गिले शिकवे के सिवा कुछ नहीं होगा। तो फिर वो क्या करेंगे, आपसे बात करने से गुरेज करेंगे। फिर वो क्या प्रेफर करेंगे, ज़्यादा मोबाइल को प्रेफर करेंगे। तो जनाब, जब बीवी उनको हंसती खेलती हुई मिलती है, जब बिल्कुल रेडी हाथ मुँह धोकर अपने आप को संवारी हुई मिलती है ना, तो जनाब तो उनको भी अच्छा लगता है जबकि मेरा घर। क्योंकि देखिए, सारा दिन भर बाहर खपने का बहुत सा खपाया होता है उन्होंने, और बहुत से लोगों की बातें सुन रहे होते हैं। हर कोई जहरी सी बात है, जब वो बाहर होते हैं तो कुछ ऐसे तो नहीं ना मिल जाता उनको पे, ऐसे तो कोई नहीं देता, कुछ 100 बातें सुनाते हैं, कोई ना जाने कैसे कैसे की बातें सुननी पड़ती हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लाइफ स्टाइल के लिए, आपके लिए जी, खाने के लिए, आपके हर किस्म की आसाइश के लिए। तो जनाब, थोड़ा सा ये आप जब वो घर आते हैं तो उनसे गिले शिकवे के बजाय उनको हंसी खुशी से मिला करें, अच्छी खुशी से उनसे पानी का पूछा करें, उनके खाने पीने का ख्याल रखा करें। क्योंकि जब गिले शिकवे वाली औरतें ऐसा करती हैं तो फिर वो दिल से जो उतर जाते हैं जनाब। जब गिले शिकवे छोड़ेंगे, उनसे हाल खैरियत पूछेंगे, उनसे बैठ कर कुछ बातें करेंगे, तो जनाब इस तरह क्या होगा, उनके दिल में आपके लिए जगह होगी और वो बहुत अच्छा फील करेंगे। क्योंकि सारे दिन की थकावट होती है ना, तो उनकी ऐसे ही ख़त्म हो जाती है। तो जनाब, यहाँ पे मैं आलू मैश करी थी। आलू को समोसे में बस थोड़ा मोटा मोटा मैश करना है, इतना ज़्यादा मैश नहीं करना, क्योंकि जो समोसे में जो होता है ना फिर मज़ा नहीं आ रहा। तो हमने यहाँ पर समोसे खुद घर में बनाए थे। उसके साथ मैंने आलू पहले बॉईल करने के लिए रख दिया, उसके बाद धनिया और दड़ा मिर्च, दूसरी मिर्च, नमक और उसके बाद ज़ीरा वगैरह डालकर तो मैंने इसको मिक्सअप कर लिया। मिक्सअप करने के बाद जनाब
پھر میں نے کیا کرنا ہے، جو میدے کی جو میں نے بنایا تھا اس کو سموسے گوندا تھا نا، اس کے بعد اس کو میں نے پٹیاں بنانی ہیں، اس کو سیک کر اس کے بیچ میں فل اپ کر لینا ہے اس مسالے سے، اور پھر جناب اس کے بعد میں نے سالن بنانا ہے۔ چلیں جی، دوسرا نمبر پہ کیا ہے، دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ دیکھیے جیسے آپ کو اپنی تعریف کی ضرورت ہوتی ہے نا، خواتین زیادہ یہ پریفر کرتی ہیں کہ شوہر ان کی تعریف کریں کہ ان کا کھانا کیسا بنا ہے، وہ کیسی لگ رہی ہیں، تو شوہر بھی اسی طرح سیم ٹو سیم ایسے ہی کہتے ہیں کہ جب وہ کام سے تھکے ہارے آئیں تو آپ ان کو تھوڑا سا اپریشیٹ کیا کریں کہ آپ تو ہمارے لیے ہی یہ کرتے ہیں، ہم پھر تھوڑا سا پاؤں دبا دیا کریں، تھوڑی سی ان کی خیریت معلوم کر لیا کریں، تو ان کا کیا ہوتا ہے، دل تھوڑا سا بھر جاتا ہے آپ کی طرف سے، اور کیا کہتے ہیں ان کو پھر اور اچھا کرنے کو دل کرتا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں نا کہ اگر ٹینشن میں ہیں، پریشان ہیں، اگر آپ یہ کہہ دیں کہ ہاں ہم ہیں نا آپ کے لیے، بس پریشانی کی ضرورت نہیں، کوئی بات نہیں، اللہ خیر کرے گا، تو جناب اس طرح کیا ہوگا، ان کے دل میں آپ کے لیے جگہ اور بھر جائے گی، اور وہ نیا کچھ اچھا کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر جب آپ کہیں گی کہ اگر وہ آگے ٹینشن میں ہے، پریشان ہے، اگر آپ کو اپنی پریشانی بتا بھی رہے ہیں، تو اگر آپ ان کے ساتھ سولوشن کے سوا اور آپ کہیں گی کہ یہ ایسا کیوں ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، آپ کیا ہوگا، تو جناب ان کا دل جو ہے پہلے سے زیادہ کم ہو جائے گا، اور وہ بس دل میں بس گھٹن محسوس کریں گے۔ تو جناب آپ تھوڑا سا کہہ دینا کہ ہاں آپ نے اچھا بھی تو ہمارے لیے، اگر چیز یہاں پہ تھوڑا سا خراب ہو گیا ہے تو اللہ ہمارے ساتھ ہے نا، دیکھیں اللہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا۔ تو جناب دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے شوہر آپ کے ساتھ، وہ کتنا اچھا لگے گا ان کو کہ میری بیوی میرے ساتھ ہے، تو میرے ساتھ کر رہی ہے، میرے ساتھ تعاون کرتے ہو، تو جناب دیکھیے گا آپ کی زندگی میں کتنی پرسکون پر اطمینان ہوگا، آپ کی زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ جناب تھوڑا سا ہی آپ دیکھیں، جیسے کہ آپ کو ضرورت ہے آپ کا خیال رکھیں، ان کو بھی ضرورت ہوتی ہے کہ ان کا خیال رکھا جائے۔ تو جناب یہ دو جو راز کی باتیں ہیں نا، یہ بہت ہی ضروری ہے، اور یہ پوائنٹ اتنے ضروری ہیں کہ آپ کی شادی شدہ لائف جو ہوتی ہے بہت اچھی طریقے سے گزر جاتی ہے، اور شوہر جو ہے وہ آپ کے دیوانے بن جائیں گے۔ جناب جو جی آج کے لاسٹ بات تھی، وہ کون سی بات ہے جس کو آپ کے شوہر جو آپ کے دیوانے بن جائیں گے؟ جناب دیکھیں جیسے آپ کے شوہر اتنی مشکل سے کماتے ہیں، صبح جاتے ہیں شام کو آتے ہیں، دیکھیں کتنے نہ جانے لوگوں کی باتیں سن رہے ہوتے ہیں، اگر آپ کا سادہ مزاج اور اگر سادہ گھر کے متوازن اخراجات نہیں نہ کریں گی، مطلب بہت زیادہ عیاشی میں اپنے اخراجات کریں، دیکھیں کمانے سے زیادہ جو ہے سنبھالنا مشکل ہے، اخراجات مشکل ہیں، تو جناب کمانا ہے لیکن خرچ جو ہے، جو بیوی ہوتی ہے نا وہ میجر جو رول ادا کرتی ہے گھر کا، گھر میں ہر چیز کو سنبھالتی ہے، اخراجات کیسے کرنے ہیں اس کو سمجھ ہوتی ہے، کیسی گھر کو مینیج کرنا ہے، گھر کے دیکھیے راشن کو کیسے چلانا ہے، اور گھر میں کیسے برکت لے کر آنی ہے۔ تو تھوڑا سا آپ نے بھی سوچنا ہے کہ آپ جو دن بھر کی جو آپ کی ان کی محنت ہوتی ہے آپ کے شوہر کی، آپ کو اچھے طریقے سے کیسے مینیج کرنا، اور کچھ آپ نے اس میں سے سنبھالنا بھی ہے۔ دیکھیے مشکل وقت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کب کیسے کہاں کوئی مشکل آ جاتی ہے، کوئی بچہ بیمار ہو جاتا ہے، کوئی ایسے ارجنٹ جانا پڑ جاتا ہے، تو آپ کے پاس اتنا ہو کہ اگر آپ کے پاس اگر آپ وہ خرچ کر رہی ہیں نا، تو 1000-2000 آپ کے پاس ہونا چاہیے ایٹ لیسٹ، کیا 20 تاریخ کے بعد زیادہ تر آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا پاس، یا کچھ پیسے نہیں ہوتے، کچھ ایسی ایمرجنسی بن جاتی ہے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے، تو جناب وہاں پر آپ وہاں پہ ضرورت آ جاتی ہے۔ ایکچولی آپ نا ایسا کیا کریں کہ آپ مہینے بھر کی جو کمائی ہوتی ہے نا، اس میں سے اگر آپ کی انکم ہے 30,000 روپیہ، تو کم از کم آپ اس کو تھوڑا مینیج کر کے 2 یا 3,000 روپیہ جو ہے وہ سنبھال لیا کریں، کہ 20 کے بعد جو والے جو دن ہوتے ہیں نا وہ تھوڑے سا لاس میں ہوتے ہیں، وہاں پر آپ کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ وہاں پر اس ٹائم پہ نا ہمیشہ ضرورت پڑ جاتی ہے کہ اخراجات جو ہوتے ہیں وہ زیادہ ہو رہے ہوتے ہیں، پیسے کم پڑ رہے ہوتے ہیں، تو وہ جو ہوتے ہیں سنبھالے ہوئے پیسے ہوتے ہیں نا، وہ لاسٹ 10 ڈیز میں آپ کو ضرورت آ جاتے ہیں، تو جناب پھر آپ کہا کریں گے شوہر کو کہ یہ لیجیے آپ کے لیے میں نے پیسے رکھے، تو اس سے کیا ہوتا ہے وہ خوش ہو جاتے ہیں، آپ کے تعاون سے خوش، آپ کے کوآپریشن سے وہ خوش ہو جاتے، جتنی بیوی کوآپریٹ ہوگی نا شوہر کے ساتھ، تو جناب ان کو اچھا فیل ہوگا کہ یہ میری بیوی جو ہے میرے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے، میرے ساتھ اچھا چل رہی ہے، تو ایسے کیا ہوتا ہے، اس سے آپ کی زندگی میں خوشحال سکون اور اطمینان پیدا ہوتا ہے، آپ کی زندگی جو ہوتی ہے وہ اچھے طریقے سے چل رہی ہوتی ہے، اور سب کے شوہر یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو دیکھیں انسان کی شادی شدہ لائف جو ہوتی ہے وہ ایک دو پہیے کی طرح، جیسے ایک گاڑی نہیں نہ چل سکتی ایک پہیے کے بغیر، تو اس طرح شادی شدہ لائف جو ہوتا ہے وہ سنگل نہیں چل سکتا، جب تک بیوی اس کے ساتھ کوآپریٹو نہیں ہوتی تو اس کی لائف جو ہے وہ بالکل بھی نہیں چل رہی ہوتی صحیح۔ تو اس طرح اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے نا لانے کے لیے، خوشحال لانے کے لیے
लिए इन टॉपिक्स पे आप थोड़ा सा गौर कीजिए, इन पॉइंट्स को आप गौर कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त। इसके साथ मैं इंक्लूड करना चाहूँगी शुक्रगुजारी। शुक्र हमेशा अपनी ज़िंदगी में शुक्र रखें। शुक्र अगर आप करती रहेंगे ना अपनी ज़िंदगी में, अल्लाह ताला ने आपको जिस हाल में रखा है खुश रहेंगे, तो यकीन कीजिए आपकी ज़िंदगी में भी, आपकी सेहत में भी बरकत होगी, आपकी रिस्क में भी बरकत होती है। सिर्फ और सिर्फ रिस्क में बरकत नहीं होती जनाब, आपकी लाइफ, आपकी सेहत जो होती है वो भी बहुत मैटर करती है, उसमें बरकत होनी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपकी सेहत ही नहीं है ना, अगर आपकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, अगर आपकी सेहत नहीं है, तो जनाब वहाँ पर आप कुछ भी नहीं कर सकते। जैसा कि आपकी ज़िंदगी में बहुत सुकून है, खुशहाल है, लेकिन आपकी सेहत नहीं है, तो जनाब वहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो जहाँ पर आपकी सेहत है ना, सबसे ज़्यादा आपकी सेहत मैटर करती है। अगर आपकी सेहत अच्छी है तो जनाब सब कुछ अच्छा हो जाता है। तो अपनी सेहत को में कोई कंप्रोमाइज़ ना किया करें, अपनी सेहत को आगे रखा करें, और फिर बाकी चीज़ें जो होती हैं वो बाद में किया करें। जनाब अपनी ज़िंदगी में खुशी लाएं, इत्मीनान लाएं, और जनाब इन टॉपिक्स को अपनाएं। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, आपकी शादीशुदा लाइफ को पुरसुकून बनाने के लिए, खुशहाल बनाने के लिए, अपने शौहर के साथ अपनी अच्छी तरह ज़िंदगी गुजारने के लिए, और शौहर जो हैं वो आपके दीवाने हो जाएंगे जनाब। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपने साथ रहने वालों का ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।